अस्सलाम वालेकुम जी सारे पाकिस्तानी भरावां नूं, सारे टैक्सी वाले भरावां नूं। यह बंदा इजिप्शियन है ते राती मेरी गड्डी विच बैठा ही ते ए बेचारा ना राती अपना बटवा पर्स जिहड़ा ना भुल गया ही ते मैं भी कुदरती आखिरी सवारी यही लाई ही। उस बाद मैं घर टुर गया। सुबह मैं उठिया, मैं वेख्या परस एदा विच एदे बहरीनी, कतरी ते मसरी वाहवा मुल्कां दे पैसे हैं ते नाल पासपोर्ट ही। ते मैं फिर इनू कॉल करके मैं तेनू देन आउना वा, तू किथे? मैंने आख्या मैं बनेदरगार हां। मैं फिर बनेदरगार इनू देन आया। इन्हें आख्या तू पैसे सारे रख लै पर मेरा पासपोर्ट दे दे। मैं नहीं भाई, पैसे भी तेरी मानत है, पाकिस्तानी आ, अही अपना फर्ज अदा करांगे। पाकिस्तानी अच्छे भी हुंदे ने, सो अच्छे पाकिस्तानी होने दे नाते, एक अच्छा इंसान होने दे नाते मैं एदे पैसे ईमानदारी दे नाल वापस कीते ने ते एदा पासपोर्ट भी। 1 minute يا صديق. هذا الصديق نفرات، هذا الصديق زين بس فلوس، كل فلوس هذا تمام، فلوس هذا كلش فلوس تمام، كويتي مصري سعودي بحريني قطري كل شيء تمام، فلوس موجود تمام، باسبور داخل كله تمام. هو يعني يخلي داخل تاكسي يروح هو يجيب صبح، والله يجيب، يتصل نمبر، كان في نمبر داخل تمام داخل الباسبور، هو يجيب، يتصل وبعدين يجيب. نازل نفر زين والله يا جماعه. انتوا كل نفرات يركب بالتاكسي مال هو